बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद व नऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम पढ़ रहे हैं अरबी ग्रामर, जिसमें हम आगाज़ कर चुके हैं अपना इल्म सर्फ का। और इल्म सर्फ में हमने सबसे पहले जो है इस्तिलाहात पढ़ी। इस्तिलाहात के साथ ही हमने फेल इसम हरफ के बारे में जाना। और सबसे पहले हम पढ़ रहे हैं फेले माजी मारूफ। ठीक है, सुलासी मुजर्रद अभी हमने आगाज किया है, जिसमें हम पढ़ रहे हैं फेले माजी मारूफ। फेले माजी मारूफ जो है वो से हरफी होता है पहला, और आखिर कलमा उसका हमने जाना कि मफ्तूह होता है। और आइन कलमा की हरकत जो हैं वो कभी कसरा होगी, कभी फतहा होगी और कभी जमा होगी। किस किस बाब में किस किस हरकत को हमने चेंज करना है, ये हमें कुरान मजीद से पता चलेगा। और इसी तरह से हम वो अबाब जो हैं हमें औज़ान दे दिए गए हैं, उसी को लेकर हम आगे चलेंगे इंशाअल्लाह ताला। और हमने उसके मुताबिक ही अपनी बाकी के तमाम गर्दानें जो हैं वो करनी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम आगाज़ करने लगे हैं फेले माजी मारूफ, जो कि हम मुकम्मल कर चुके हैं। इसके 14 सीगे फ़अला फ़अला फ़अलू फ़अलत फ़अलता फ़अलना फ़अलता फ़अलतुमा फ़अलतुम फ़अलती फ़अलतुमा फ़अलतुन्ना फ़अलतु फ़अलना। इससे मुख्तलिफ मादे आपको रूट वर्ड्स दे दिए गए थे, प्रैक्टिस भी करवा दी गई है अल्हम्दुलिल्लाह। और इसका बनाने का तरीका भी आपको बता दिया गया है कि फ़अला ही आपने लिख के पहले सीखे को आपने फ़अला, उसके आगे अलिफ का इजाफा कर दिया आपने, फ़अला बन गया। फिर वाव साकिन अलिफ का इजाफा करके फ़अलू बन गया। फिर ता साकिन का इजाफा करके फ़अलत बन गया, मुअन्नस वाहिद का सीगा। फिर फ़अला ता और अलिफ इजाफा करके ता ज़बर अलिफ का इजाफा करके मुअन्नस का तस्निया सीगा बन गया। और नून जमा मुअन्नस के लिए लगा दिया गया। ठीक है, लाम को साकिन करके आगे नून जमा मुअन्नस लगा दिया गया। ये हमारे गायब के 3 सीगे हो गए। और फिर हमने जो ज़मायर पढ़ी हैं अंता अंतुमा अंतुम अंती अंतुमा अंतुन्ना, उन 6 की 6 सीगों से, यानी मुखातिब के 6 सीगों से अन हटाकर बाकी सब कुछ एज इट इज हमने फ़अल के साथ जोड़ दिया। फ़अलता फ़अलतुमा फ़अलतुम फ़अलती फ़अलतुमा फ़अलतुन्ना, ये हमारे जो थे 6 मुखातिब के सीगे हो गए। और उसके बाद अना और नहनु 2 ज़मायर जो हमारी रहती थी, उसके लिए हमारे मुतकल्लिम के जो हमने लगाए हैं फ़अलतु फ़अलना, यानी फ़अल के साथ ही लाम को साकिन करते हुए पहले ता के ऊपर पेश लगा के इजाफा किया, और फिर ना का इजाफा करके हमने जमा मुअन्नस मुसन्ना और जमा का सीगा मुतकल्लिम का बना दिया। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ही आसान था हमारा फेले माजी मारूफ, जो कि हमने 14 सीगे सीखे अल्हम्दुलिल्लाह। और उसमें हमने साथ ही ज़मायर सीखी कि इनके अंदर भी ये ज़मायर पाई जाती हैं। ये ज़मायर मरफू होती हैं, जो हमने पढ़ी हुआ हुमा हुम हिया हुमा हुन्ना अंता अंतुमा अंतुम अंती अंतुमा अंतुन्ना अना और नहनु। ये हमारी 14 ज़मायर थी, जो कि हर हाल में, यानी हमने यही पढ़ा ना कि फेल क्या होता है। फेल वो काम करना होता है, उसमें कोई एक ज़माना भी पाया जाता है, माजी हाल या मुस्तकबिल। और फेल अकेला नहीं होता, फेल के साथ फ़ाइल का होना लाजिम है, और उसके बाद मफूल भी होता है। ठीक है, तो इसम फ़ाइल मफूल भी होता है, लेकिन हम कभी कभार ये इसके अंदर भी पाए जाते हैं, फेल के अंदर ही मौजूद होते हैं। वो हमें इन 14 सीगों से पहचान हो जाएगी कि कौन सी ज़मीर किस फेल के अंदर पाई जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह, इसके साथ जो है आज हमने मरफू ज़मायर पढ़ी थी पिछले हफ्ते, और आज हम पढ़ेंगे फेले माजी मजहूल। उसके साथ मैं आपको ज़मायर जो हैं मंसूब भी बताऊंगी इंशाल्लाह ताला। सबसे पहले हम माजी मजहूल पढ़ने लगे हैं कि अब माजी मजहूल मारूफ तो ये है कि माजी में कोई काम हुआ और करने वाले के बारे में बताया जा रहा है कि किसी ने किया,
اب ماضی مجہول یہ ہے کہ کام کرنے والا پتہ ہی نہیں، بس ہو گیا، کام ہو گیا، کسی ایک نے کیا یا دو نے کیا یا تین نے کیا، مؤنث نے کیا، مذکر نے کیا، کس نے کیا کچھ پتہ نہیں ہے، لیکن صیغہ کس کس کے لیے کیا استعمال ہوگا آج ہم اس کا طریقہ سیکھیں گے۔ فعل ماضی مجہول بنانے کا قاعدہ: ماضی معروف کے صیغہ واحد مذکر غائب کے آخر حرف کو اس کی حالت پر چھوڑ دیں اور آخر کے پاس والے حرف کو زیر دے دیں۔ اگر زیر نہ ہو اور باقی جتنے حرکت والے حروف ہوں، خواہ ایک ہو یا دو ہو، سب کو پیش دے دیں۔ ماضی مجہول کا صیغہ واحد مذکر غائب بن جائے گا، جیسے ضربا سے ضربا۔ آپ نے بہت آسان طریقہ ہے، یاد کیا رکھنا ہے، ماضی کا آخر مفتوح ہوتا ہے، اس کو مفتوح حالت میں چھوڑ دینا ہے۔ پہلا صیغہ آپ نے کیا تھا، اس کا پہلے صیغے کا پہلا حرف جو ہے اس کو آپ نے ضمہ دے دینی ہے، اور عین کلمہ کو، مطلب آپ نے فا کلمہ کو ضمہ دے کر عین کلمہ کو کسرہ دے دینی ہے۔ بہت آسان طریقہ ہے۔ جیسے ضربا ہمارے پاس فعل ماضی معروف تھا، اس سے ہم مجہول بنانے لگے ہیں تو مجہول بن جائے گا ضریبا۔ سمیع سے سمیع، اور اکرما سے اکرما، اور اجتنبا سے اجتنبا۔ پھر باقی صیغے بنانے کے لیے وہی طریقہ کار اختیار ہوگا جو ماضی معروف میں بیان ہوا ہے۔ فائدہ اس کا لکھ لیجئے: ماضی مثبت کے شروع میں ما لگا دینے سے ماضی منفی بن جاتی ہے۔ اس کے لیے ایک مختصر سی نظم انہوں نے لکھی ہے آسان طریقے سے یاد کرنے کے لیے: غور کر کے مجھ سے اب سن لو ذرا، غور کر کے مجھ سے اب سن لو ذرا، ماضی مجہول کا تم قاعدہ، حرف آخر ماضی معروف کو، حرف آخر ماضی معروف کو حال پر اس کے ہمیشہ چھوڑ دو، پہلا آخر سے نہ ہو مکسور گر، زیر دے دو اس کو واجب جان کر، یعنی عین کلمہ کو لازم ہے آپ نے مکسور کر دینا ہے۔ باقی جس جس حرف پر معروف کے فتحہ یا کسرہ ہو دو ضمہ اسے، ماضی منفی بنانا ہو اگر ما لگا دو اس کے اول بے خطر، یعنی ماضی کو ہی آپ نے نفی میں بات کرنی کہ اس نے ایسا نہیں کیا۔ ماضی کا معنی ہم کرتے ہیں کہ کیا اسے ایک مرد نے، کیا ان دو مذکر نے، کیا ان تین مذکر نے، تو پھر آپ نے اگر کہنا ہے نہیں کیا ان دونوں نے، نہیں کیا اس سے ایک نے، نہیں کیا ان سب نے، تو آپ اس کے شروع میں صرف ما لگا دیں، یہ آپ کا نافیہ بن جائے گا، ما نفی ہو جائے گا۔ تو اب ہم اس سے گردان کرتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ فعل ماضی مجہول کے پہلے تین صیغے مذکر کے لکھ لیجئے۔ فعل ماضی مذکر کے مجہول کے تین صیغے لکھ لیجئے۔ فعل تھا، اس سے ہم فعیلا بنا دیں گے، فعیلا، وہی آپ نے فا عین لام لکھ لیجئے، پوری گردان 14 صیغے لکھ لیجئے۔ پہلے ضمہ درمیان میں، فا کلمہ پہ ضمہ، درمیان والے کلمہ پہ کسرہ ڈال دیں، اور آگے اسی ترتیب کے ساتھ گردان جاری رہے گی، جیسے فعیلا، فعیلا، فعیلو، فعیلت، فعیلتا، فعلنا، فعلتا، فعلتما، فعلتم، فعلتی، فعلتما، فعلتن، فعلتو، فعلنا۔ کیسے کریں گے اس کا معنی کیسے کریں گے؟ آپ نے فعیلا کا معنی کرنا ہے کیا گیا وہ ایک مذکر، ٹھیک ہے؟ فعیلا، فعلا کا معنی ہم نے کیا تھا کیا اس ایک مذکر نے، اب فعیلا کا معنی ہم کریں گے کیا گیا وہ ایک مذکر۔ جیسے ہم نصرن سے معنی کریں گے، نصرہ تھا فعل ماضی معروف، اس سے ہم بنا لیتے ہیں نصیرہ۔ نصیرہ کا معنی، نصرہ کا معنی ہم نے کیا تھا مدد کی اس ایک مذکر نے، اب ہم مجہول میں معنی کریں گے مدد کیا گیا وہ ایک مذکر، مدد کیے گئے وہ دو مذکر، مدد کیے گئے وہ سب مذکر۔ اسی طرح سے ضربا کا معنی ہے مارا اس ایک مرد نے، ہم اس سے ضریبا بنا لیتے ہیں، ضریبا، مارا گیا وہ ایک مرد، مرد یا مذکر کہہ دیجئے، ضریبا، مارے گئے وہ دو مرد، ضریبو، مارے گئے وہ سب مرد۔ اسی طرح سے مؤنث کا صیغہ لے لیں گے، ضریبت، ماری گئی وہ ایک مؤنث،
दुरिबता मारी गई वो दो मोनस, दुरिबना मारी गई वो सब मोनस। फिर हाजिर के 6 सीगे होंगे। दुरिबता मारी गई तू, मारा गया तू एक मुजक्कर। दुरिबतुमा मारे गए तुम दो मुजक्कर। दुरिबतुम मारे गए तुम सब मुजक्कर। दुरिबती मारी गई तू एक मोन्नस। दुरिबतुमा मारी गई तुम दो मोन्नस। दुरिबतुन्ना मारी गई तुम सब मोन्नस। दुरिबतु मारी गई मैं, एक मर्द हो या मुजक्कर हो या मोन्नस हो दोनों अपने लिए कहेंगे। और दुरिबना मारे गए हम दो, मर्द या औरत मुजक्कर या मोन्नस, यह सब के लिए भी वो ही सीगा होगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसी तरीके से आपने फुइला फुइला फुइलू इसका माना भी कर लीजिए। किया गया वो एक मुजक्कर, किए गए वो दो मुजक्कर, किए गए वो सब मुजक्कर, की गई वो एक मोन्नस, की गई वो दो मोन्नस, की गई वो सब मोन्नस। किया गया तू एक मोन्नस, किया गया तू एक मुजक्कर, पहले मुजक्कर के 3 सीगे हैं। किए गए तुम दो मुजक्कर, किए गए तुम सब मुजक्कर। की गई तू एक औरत, एक मोन्नस, की गई तुम दो मोन्नस, की गई तुम सब मोन्नस। की गई मैं एक मर्द या मैं एक मुजक्कर या मोन्नस, किए गए हम दो या हम सब मुजक्कर मोन्नस, सब के लिए वही आ जाएगा। बहुत ही आसान कायदा है। सिर्फ आपने क्या किया है, पहले हमारे पास था फ़अला, फ़इला, फ़उला, ठीक है। जैसे दौराबा तीनों पे जबर थी। समीआ आइन कलिमा पे कसरा थी, समीआ। और हमारे पास करुमा भी था मारूफ में, ये 3 हमारे पास थे। करुमा भी था, आइन कलिमा मजमूम भी था। यहाँ पे जब हम उसको मजहूल करेंगे तो फिर हमारे पास ये ऑप्शन ख़त्म हो गई है कि हमने इसकी हरकत को अपनी मर्जी से या कुरान मजीद में, तो बस वो एक ही वजन मजहूल के लिए सिर्फ एक ही वजन है, वो है उ ई आ। ये साउंड है उ ई आ। दुरिबा, नुसीरा, सुमिआ। हाँ, करुमा से मजहूल की गर्दान नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि करुमा का कर्मुन का माना है बुजुर्ग होना, बुजुर्ग होना। तो अब बुजुर्ग किया गया वो एक मुजक्कर, ऐसे तो बुजुर्ग किया गया ये तो कोई माना नहीं बनता। हाँ, मारा गया हो सकते हैं, उर्दू में भी आपने सुना होगा मदद की गई उसे, की मदद किए गए वो सब। अब बुजुर्ग किया गया या बुजुर्ग बना गया ये लफ्ज नहीं बनता, तो कर्मा से मजहूल की गर्दान नहीं बनेगी, ये याद रखिएगा, ठीक है जी। अल्हम्दुलिल्लाह ये तो हमारा माजी मजहूल बनाने का तरीका। और हमने पिछले वीक पढ़ी थी ज़माइर जो थी हमारी मरफू थी और वो मुत्तसिल भी थी मुनफसिल भी थी, यानी ज़मीर के अंदर भी फ़ेल के अंदर भी ये ज़माइर पाई जाती हैं और फ़ेल के साथ अलग से भी आ जाती हैं। वो मरफू हमारी ज़माइर थी हुआ, हुमा, हुम, हिया, हुमा, हुन्ना, अंता, अंतुमा, अंतुम, अंती, अंतुमा, अंतुन्ना। ये 14 ही ज़माइर थी हमारी। और आज हम 14 ज़माइर जो हैं वो मंसूब पढ़ेंगे कि बाज़ ज़माइर यानी जिस तरह कोई हरफ नासबा पीछे आ गया है वो नसब देता है। अब फेल का नसब तो हमें जाहिर हो जाएगा ज़बर के साथ, ठीक है, रफ़ा जाहिर हो जाएगी ज़मा के साथ और नसब जाहिर हो जाएगी फतहा के साथ, नसब के साथ। लेकिन अगर ज़मीर की कंडीशन में हमारा इसम फ़ाइल या मफ़ूल आता है तो वो हमें कैसे पता चलेगा? अगर तो वो हुआ, हुमा, हुम होगा तो फिर हम समझ जाएंगे कि ये रफ़ है यानी ज़मा है। और अगर वो हमारे पास आ जाएगा हा, हुमा, हुम, हा, हुमा, हुम, हिया, हुमा, हुन्ना, का, कुमा, कुम, की, कुमा, कुन्ना, ठीक है। ये ज़माइर हमारे पास इसी तरह से आ जाएंगी। और तरकीब इसकी इस तरह से करेंगे, जैसे आप देख लीजिए आखिरी जो हमारे पास हैं जो या के साथ आएगी ई का साउंड जो है, तो हमारे पास जो आखिरी मुतकल्लिम की 2 ज़माइर जो मंसूब होती हैं वो वाहिद की या से आती है और जमा की ना ही रहेगी। उधर तो हमारे पास अना थी ना, अना और नाहनु आखिरी 2 ज़माइर हो गई हैं, लेकिन यहाँ पे क्या होती है या और ना। अब या अकेली कभी भी नहीं आती। एक पॉइंट अपने पास नोट कर लीजिए कि इसके साथ नून विकाया लगाया जाता है, छोटा सा नून, यानी जहां पे आपने देखा होगा कुरान मजीद में ज़रबनी, नसरानी, कभी भी नसरा ही नहीं आएगी।
تو یا ہوتی ہے واحد متکلم کے لیے، اس سے پہلے ہمیشہ نون لگا دی جاتی ہے، وہ ہمیشہ نون کے ساتھ پڑھی جاتی ہے. یہ قانون ہے، اس کے مطابق ہی ہم نے انشاءاللہ تعالیٰ تمام گردانیں کرنی ہیں. جیسے ضربنی، نصرنی، تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ پیچھے کوئی حرف ناصبہ آ رہا ہے. حروف آپ پڑھ چکے ہیں نا، حروف جارہ بھی، حروف ناصبہ بھی، اگر وہ پیچھے آئیں گے اور فعل میں جو پوشیدہ مفعول ہے، جو ہمارے پاس مفعول یا فاعل دونوں میں سے کوئی بھی ہوگا اور اس کی حالت اگر نسبی ہے تو پھر وہ ہمارے پاس کیا ہوں گی ضمائر؟ ہا ہما ہن، ہا ہما ہم، ہیا ہما ہن، کا کما کم، کی کما کننا، نی اور نا، یہ دونوں ہوں گی. انشاءاللہ تعالی میں اس کی آپ کو بھی پریکٹس کروا دیتی ہوں. ترکیب جیسے آپ دیکھ لیجئے، ضربہ فعل، اس میں ضمیر ہوا کی، اس کا فاعل نون وقایا کا، یا ضمیر متکلم مفعول ہے، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی ہی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو گیا. اب ہمارے پاس ضمیر جو منصوب منفصل ہوتی ہیں، یعنی مفعول کی وہ ضمیر جو فعل سے جدا ہوں، 14 ہیں. جیسے ای یا نا، یہ واحد متکلم اور جمع متکلم ہے. پھر ہمارے پاس ہیں ای یا کا، ای یا کما، ای یا کم، ای یا کی، ای یا کما، ای یا کننا، ای یا ہو، ای یا ہما، ای یا ہم، ای یا ہا، ای یا ہما، ای یا ہننا. اس ترتیب کے ساتھ لکھ دی گئی ہیں، کتاب میں اس طرح لکھی ہوئی ہیں، لیکن میں نے آپ کو چونکہ پہلے غائب کی کروائی اور پھر حاضر کی اور پھر اس کے بعد متکلم کی، تو اب میں آپ کو اسی ترتیب کے ساتھ کروا دوں گی. ٹھیک ہے. تنبیہ، ضمیر منصوب علاوہ مفعول کے دوسرے منصوبات کے لیے بھی آتی ہے. یہاں آسانی کے لیے صرف مفعول کا ذکر کیا گیا ہے. اور ضمیر مجرور جو ہیں وہ ہماری متصل بھی 14 ہیں، اور یہ دو طرح کی ہوتی ہیں. ایک تو وہ جس پر حرف جر داخل ہو، دوسری وہ جس پر مضاف داخل ہو. ضمیر مجرور بحرف جر ہوتی ہیں ہمارے پاس لہو، لہما، لہم، لہا، لہما، لہن، لکا، لکما، لکم، لکی، لکما، لکننا، لی، لنا. الحمدللہ جی، آج اتنا ہی کافی ہے. یہ 3 طرح کی ضمائر میں نے آپ کو بتائی ہیں. اب اسی طرح سے آپ نے اس کو لگانا ہے اپنے فعل کے ساتھ اور اس کے اوپر آپ نے پریکٹس کرنی ہے انشاءاللہ تعالی. دوبارہ سن لیجئے، آج ہم نے جو کیے ہیں جو ہم نے فعل ماضی مجہول کیا ہے، اس کو بنانے کا قاعدہ ہم نے سیکھا ہے. کیا؟ فا کلمہ کو ضمہ دیں گے اور عین کلمہ کو مکسور کر دیں گے اور لام کلمہ کو اپنی حالت میں ہی چھوڑ دیں گے. اس کے علاوہ ہم نے ضمیر پڑھی ہے. ضمیر کون سی؟ ضمائر ہمارے پاس مرفوع پچھلے ہفتے پڑھی تھی، ہوا، ہما، ہم، ہیا، ہما، ہننا، انتا، انتما، انتم، انتی، انتما، انتنا، انا اور نحنو. جبکہ آج ہم نے پڑھی ہیں جو ضمائر ہماری منصوب ہوتی ہیں وہ ہم نے پڑھی ہیں، وہ ہیں ہا، ہما، ہم، ہیا، ہما، ہننا، کا، کما، کم، کی، کما، کننا، نی اور نا. اس کے علاوہ ہم نے منصوب جو ضمائر ہیں اگر وہ منفصل ہیں وہ کس طرح سے آئیں گی؟ ہمارے پاس واحد کے لیے ای یا ہو، ای یا ہما، ای یا ہم، ای یا ہا، ای یا ہما، ای یا ہننا. پھر حاضر کے لیے ہوتی ہیں ای یا کا، ای یا کما، ای یا کم، ای یا کی، ای یا کما، ای یا کننا، ای یا، ای یا نا. وہی آپ نے یا کے ساتھ ای یا کا اضافہ کر لیا تو وہ ای یا اور ای یا نا ہو گیا. اور ساتھ ہماری تیسری چیز جو تھی وہ مجرور متصل تھیں جو ضمائر، وہ کس طرح سے تھیں؟ وہ بھی 14 تھیں. وہ تھیں لہو، وہی ہو کے ساتھ لام حرف جارہ کا اضافہ کر کے لہو، لہما، لہم، لہا، لہما، لہننا، لکا، لکما، لکم، لکی، لکما، لکننا، لی، لنا. الحمدللہ رب العالمین. یہ تھا ہمارا آج کا علم الصرف و نحو کا چھوٹا سا ٹاپک، بہت ہی آسان ہے. اب ہم تھوڑی سی اس کے اوپر پریکٹس کر لیتے ہیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جزاکم اللہ خیر الجزا.